चाहती हूँ, उनका पाकिस्तान की आवाम के लिए एक पैगाम था, ना सिर्फ तहरीक इंसाफ के कारकुनान के लिए और वर्कर्स के लिए, मगर सब पाकिस्तान के आवाम के लिए। 24 तारीख को जो इमरान खान साहब ने फाइनल कॉल दी है वो हम सब के लिए बहुत अहम है। ये कॉल जो है ये पाकिस्तान में अगर हम चाहते हैं कि जुल्म का निज़ाम ख़त्म हो, अगर हम चाहते हैं कि आइन और कानून की बालादस्ती हो, अगर हम चाहते हैं कि रूल ऑफ लॉ इस मुल्क में हो, तो हमें निकलना होगा। आपने देखा है कि 26वीं आइनी तरमीम के साथ किस तरह आज़ाद अदलिया पे एक बहुत बड़ी ज़रब लगाई गई है और किस तरह कोशिश की गई है जजेस को महकूम करने की। इसलिए हम सब के लिए बहुत ज़रूरी है। आपने देखा 8 फरवरी को किस तरह पाकिस्तान की आवाम का मैंडेट चोरी किया गया। उसके बाद आपने देखा कि किस तरह बेगुनाह गरीब कारकुनान को जेलों अदालतों में घसीटा जा रहा है, जेलों में वो पड़े हैं। कुछ लोग हमारे मिलिट्री कोर्ट्स में हैं, मिलिट्री हिरासत में हैं, उनको ना कोई उनकी सुनवाई होती है, ना उनके ख़ानदानों से मुलाकात होती है। लोगों के बुनियादी इंसानी हकूक़ बहुत बुरी तरह से मुतासिर हो रहे हैं। यहाँ तक कि इस मुल्क में इंटरनेट तक पर पाबंदी है, उस पर बंदिश है। आज कल फतवा भी जारी हो गया VPN पर भी कि अब वो भी इस्लाम के खिलाफ हैं, मगर हुकूमत भी इस्तेमाल करती है, हमारा हर इदारा उसे इस्तेमाल करता है, क्योंकि इंटरनेट जो है वो आज की रियलिटी है, उससे तो कोई आंख नहीं चुरा सकता। रियासत ने फैसला करना है, हुकूमत ने फैसला करना है कि वो पाकिस्तान को कहाँ लेके जाना चाहते हैं। वो पाकिस्तान को पीछे धकेलना चाहते हैं या पाकिस्तान को तरक्की याफ्ता मुल्क बनाना चाहते हैं। उसके लिए हमें अपनी इस्लाह करनी होगी, हमें अपनी सिमत दुरुस्त करनी होगी, मगर उसके लिए पाकिस्तान की आवाम एक अहम किरदार अदा कर सकती है। 24 तारीख को जो इमरान खान साहब की फाइनल कॉल है उसके अंदर शिरकत करके आप अपनी आवाज़ बुलंद करें। बुनियादी इंसानी हकूक़ के लिए, आज़ाद अदलिया के लिए, आइन की बालादस्ती के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए और आपका मैंडेट जो 8 फरवरी को चोरी किया गया था उस मैंडेट की बहाली के लिए अगर हम ये आवाज़ नहीं उठाएंगे तो जो वोट की अहमियत है, जो वोट की वक़्त है, वो हमेशा के लिए हमें फिर भूलनी होगी। फिर वोट नहीं डलेगा, फिर सिर्फ लोग चुनतखब होंगे। अभी तो फिर भी कुछ लोग ऐवानों में मुंतखब होकर आए हैं, कुछ लोग चुनतखब होकर आए हैं, मगर अगर आज हमने आवाज़ ना उठाई और हमने अपने मैंडेट की वापसी के लिए जद्दोजहद ना की तो फिर आपके जो जितने भी आपकी पार्लियामान है उसमें सिर्फ चुनतखब लोग बैठा करेंगे। और आपने देख ली उनकी बेहिसी। पंजाब हुकूमत वही हुकूमत है जहाँ की वजीर आला जो हैं वो इलेक्शन नहीं जीती हैं, उन्हें तो चुनकर वहाँ पर रखा गया है और आपने देख ली उनकी बेहिसी। पंजाब के लोग सांस नहीं ले पा रहे, लाहौर के लोग हों, मुल्तान के लोग हों, वो सांस नहीं ले पा रहे, मगर पूरी आला क़यादत मुस्लिम लीग नवाज की पहले जनीवा थी और अब लंदन बैठी है। तो ये बेहिसी ही फिर आपका मुकद्दर होगी अगर आप 24 तारीख को ना निकले अपने लिए, अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए, इस मुल्क में अपने हकूक़ के लिए, अपने आइन के लिए, जमहूरियत के लिए और उस इंसान के लिए जो 1.5 साल से पाबंदे सलासल है, कैदे तन्हाई में है, उसके ऊपर हर जुल्म किया गया। आप सब जानते हैं 20 दिन खान साहब को बंद रखा गया, उनके कमरे में बिजली तक नहीं थी, अंधेरे में थे, ना खाना ठीक दिया गया, ना कोई बात करने को, ना कमरे से निकाला गया। ये हर इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जी थी, उसकी धज्जियां उड़ाई गई, मगर उस सब के बावजूद वो मर्द कलंदर वहीं का वहीं डटा हुआ खड़ा है, वहां से टस से मस नहीं हुआ। वो ये कुर्बानी अपने लिए नहीं दे रहा। अगर इमरान खान साहब आज ये कुर्बानी दे रहे हैं तो वो हमारे बच्चों के मुस्तकबिल के लिए दे रहे हैं, इस मुल्क के लिए दे रहे हैं। तो हम सब पर फर्ज है कि हम उनके साथ चट्टान की तरह खड़े हों और इस मुल्क के लिए निकलें, अपने बच्चों के लिए निकलें और उनके मुस्तकबिल के लिए निकलें। शुक्रिया। पंजाब से कौन लीड करेगा मैडम? एक सवाल लीजिएगा जी, पीटीआई ने 2 एहतजाज किए हैं अभी रिसेंटली, एक 28 सितंबर का था, एक 5 अक्टूबर का था, लेकिन वो रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं थे, सवालात भी होते। पीटीआई के अंदर भी कुछ लोगों ने उस पर सवालात खड़े किए और लीडरशिप के बारे में इमरान खान ने खुद भी उस पर कंसर्न शो किए हैं। अब क्योंकि उन्होंने फाइनल कॉल दी है, अगर ये एहतजाज भी रिजल्ट ओरिएंटेड नहीं होता तो फिर तो इमरान खान
جی اس میں رزلٹ اورینٹڈ کا سوال نہیں ہے، کیونکہ اب جو احکامات ہیں وہ بالکل واضح ہیں. ہم نے نہ صرف 24 کو نکلنا ہے اور اسلام آباد کا رخ کرنا ہے. جب تک ہمارے مطالبات پورے نہیں ہوتے ہم یہیں پر رہیں گے، کوئی اپنے گھروں کو نہیں لوٹے گا. تو آپ کو اس کا رزلٹ تو آپ کے سامنے ہوگا. اب میری امید ہے کہ حکومت کسی جمہوری سوچ کا اظہار کرے گی اور وہ کل سے سیکشن 144 نہیں لگائیں گے. ہمارے ورکرز کے گھروں پہ چھاپے نہیں پڑیں گے، ہمارے گھروں پہ چھاپے نہیں پڑیں گے. لوگ جعلی پرچوں میں اٹھا لیے نہیں جائیں گے. لوگوں کو یہ حق ضرور دیا جائے گا کہ وہ پرامن احتجاج کر سکیں. میڈم یہ فرمائیے گا، آپ کہتی ہیں کہ عمران خان ڈٹ کے کھڑے ہیں، لیکن سنڈے گارڈین میں ایک خبر چھپی ہے کہ عمران خان اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات اور ڈیل کرنا چاہتے ہیں، لیکن اسٹیبلشمنٹ نے انکار کر دیا. نہیں جی، خان صاحب کا موقف یہ پہلے دن سے رہا ہے. ہماری جماعت کا بھی یہی موقف ہے. جب لوگ کہتے ہیں کہ آپ یہ جو حکومت میں سیاسی جماعتیں ہیں ان سے بات کیوں نہیں کرتے، تو آپ بھی جانتے ہیں کہ وہ کتنے با اختیار ہیں. اس دن سلمان اکرم راجہ صاحب جو ہمارے سیکرٹری جنرل ہیں ان سے یہ سوال پوچھا گیا تو انہوں نے کہا کہ جی انہوں نے جہاں سے اجازت لینی ہے ہم وہیں سے کہہ رہے ہیں کہ ہم سے گفتگو کریں، ان کو اجازت دے دیں تو ہم ان سے بات کر لیتے ہیں. مگر جن کے ہاتھ میں اختیار ہے آگے اجازت بھی انہوں نے دینی ہے تو بہتر ہے ہم انہی سے رجوع کر لیں. یہ راجہ صاحب کا کہنا تھا اور یہ ہماری پارٹی کا موقف ہے. ملاقات ہوئی ہے، ان کا مورال کیسا ہے؟ کے حوالے سے انہوں نے کوئی پیغام دیا؟ جی بالکل، میں نے آپ کو وہ واضح طور پہ ان کا پیغام دہرایا ہے. ان کا بھی یہی ہے، انہوں نے خان صاحب کی پکار پہ لبیک کہا ہے اور انہوں نے بھی سب کو یہی ہدایت دی ہے کہ ہم سب نے پرامن طریقے سے نکلنا ہے، مگر نکلنا ضرور ہے. اپنے حق کے لیے نکلنا ہے، اپنے ملک کے لیے نکلنا ہے، اپنے کپتان کے لیے نکلنا ہے. قریشی صاحب، بڑے عرصے سے آپ خاموش ہیں اور انڈیا کے اندر بھی آپ کے اوپر سوالات اٹھائے گئے، سوشل میڈیا پہ ایک کیمپین چلی. کیا وجہ ہے کہ آپ پارلیمنٹ ووٹ کے لیے نہیں آئے اور ایک ویڈیو جو آپ نے جاری کی اس پر بھی سوالات ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں بڑے عرصے سے خاموش ہوں اور اس کی وجہ یہ ہے کہ میں بنیادی طور پہ پاکستان تحریک انصاف کا کارکن ہوں اور میں نے ہمیشہ پاکستان تحریک انصاف کی پارٹی ڈسپلن کی پابندی کی ہے. ابھی بھی جو واقعہ رونما ہوا سب کے سامنے ہے اور اس سلسلے میں پارٹی نے ہمیں شو کاز نوٹسز ایشو کیے. میں نے اپنے شو کاز نوٹس کا جواب بھی دیا ہے اور اس چیز کو مناسب سمجھتے ہوئے پارٹی کے اعلیٰ عہدے سے استعفیٰ بھی دیا ہے. اس کی دو بنیادی وجوہات ہیں. پہلی وجہ یہ کہ میں اس پروسیس میں بلیو کرتا ہوں، میں اپنے پارٹی کے سسٹمز میں بلیو کرتا ہوں اور مجھے اپنی پارٹی کی قیادت کے اوپر مکمل اعتماد ہے. اس لیے بطور ڈیپٹی پارلیمنٹری لیڈر میں نے استعفیٰ دیا تاکہ میرے ساتھ کوئی ایسا سلوک نہ ہو جو باقی ایم ایل ایز کے ساتھ نہیں ہو رہا اور برابر ٹریٹ کیا جائے. میں اس ٹاپک کے اوپر مزید اس پہ اس لیے کوئی بات کرنا پسند نہیں کرتا کہ ابھی یہ معاملہ میری پارٹی کی قیادت کے سامنے ہے اور پارٹی کی قیادت نے فیصلہ کرنا ہے. جو پارٹی کی قیادت فیصلہ کرے گی اس کو سر خم تسلیم کریں گے. میں اتنا ضرور کہوں گا کہ ماضی میں بھی جو مجھے جانتے ہیں، جنہوں نے میرے ساتھ وقت بتایا ہے اور بہت سارے میڈیا کے ایسے دوست ہیں جو میرے ساتھ پارلیمان میں اور دیگر جگہوں میں انٹریکٹ کرتے رہے ہیں، ان کو پتا ہے لگی لپٹی کرنے والا میں ہوں نہیں. حقائق جو ہیں وہ اپنی پارٹی کو بتا چکا ہوں. کل ایک بڑا اہم اجلاس پشاور میں پارٹی کی لیڈرشپ نے بلایا جس میں تمام ٹکٹ ہولڈرز، ایم ایل ایز، ایم پی ایز اور پارٹی کے قائدین کو بلایا گیا تھا. بطور پارٹی کے ایک ورکر کے، بطور ایک منتخب نمائندے کے، بطور ایک ممبر قومی اسمبلی کے جس کو این اے 150 کی عوام نے عمران خان کے نام پہ ووٹ دیا تھا، میں نے بھی اس میں شرکت کی. پارٹی قیادت سے بھی ملاقات کرنے کا موقع ملا، اپنے کولیگز ایم این اے اور ایم پی ایز کے ساتھ بھی ملاقات کرنے کا موقع ملا اور ورکروں سے انٹریکٹ کرنے کا بھی موقع ملا. انشاءاللہ جیسے کہ مخدوم شاہ محمود قریشی صاحب نے آج کہا اور انہی کے اس عہد کو ریٹریٹ کرتے ہوئے میں کہوں گا، کل بھی جماعت کے ساتھ کھڑے تھے، آج بھی جماعت کے ساتھ کھڑے ہیں اور مجھے بالکل کوئی شرم نہیں ہے یہ بات کہتے ہوئے کہ میرے خاندان نے اور میں نے پاکستان تحریک انصاف کی خاطر جتنی قربانی دی ہے، میرا اوپن چیلنج ہے کوئی بندہ مجھے ثابت کر دے ہمارے سے زیادہ کسی نے قربانیاں دی ہیں. میں وہ واحد ممبر ہوں قومی اسمبلی کا جس نے عمران خان کے کہنے پہ 2 دفعہ قومی اور صوبائی اسمبلی سے استعفیٰ دیا. میں وہ واحد ممبر ہوں جو قومی اسمبلی کے اندر سے اغوا کیا گیا. میں وہ
मेंबर हूँ कौमी असेंबली का, जिसके ऊपर आज भी 56 से ज्यादा दहशतगर्दी के मुकदमे हैं। मैं वो बेटा हूँ जिसका बाप 10 साल की कैद भोग रहा है साइफर केस के अंदर। मैंने और मेरे खानदान ने ये सारे अमल में से गुजरे हैं। इम्तिहान इंसान पे आते हैं, इम्तिहान आएंगे, पहले भी आए हैं। खंदा पेशानी से हमने इम्तिहानों को फेस किया है और मेरे रब्बुल इज़्ज़त ने हमें उसमें कामयाब किया है। मुझे अपने अल्लाह की ज़ात पे अभी भी पूरा भरोसा है कि इंशाअल्लाह आइंदा भी हमें कामयाब करेगा। जहां तक बात है पार्टी की सीनियर लीडरशिप की, वो अपना फैसला करेंगी। जहां तक सवाल है मेरा बतौर तहरीक इंसाफ के कारकुन के, इंशाअल्लाह 24 तारीख को भी अपने हल्के की आवाम के साथ, मुल्तान की आवाम के साथ इमरान खान साहब की कॉल के ऊपर इंशाअल्लाह बाहर निकलेंगे और ये वक्त साबित करेगा और आपके कैमरे की आंख देखेगी कि इंशाअल्लाह बढ़ चढ़ के हिस्सा लेंगे। हमने इस तहरीक को ओहदों के लिए या जाती मफाद के लिए नहीं ज्वाइन किया था। हमने इमरान खान को ज्वाइन किया था इस मुल्क में आइन और कानून की बालादस्ती के लिए और इस मुल्क को सही राह पे लगाने के लिए। और इंशाअल्लाह उस जंग के अंदर अभी भी एक अदना सा कारकुन की तरह, एक अदना सा फौजी की तरह, एक अदना सा सिपाही की तरह काम कर रहे हैं और इंशाअल्लाह करते रहेंगे।